के अजीम खादम पास्टर मोज़ेस जो बड़ी दूर से आपके लिए पैगाम लेकर आए हैं और वो किसी इंट्रोडक्शन के मोहताज नहीं है। खुदा ने उनको बरकत दी है। खुदा उनके वसीले से हमें भी बरकत देगा और आप सबों को भी बरकत देगा और आज के कलाम हम सब के लिए बाइज़ बरकत है। हालेलुया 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 हालेलुया। आपका नारा ऐसा नारा हो जो यरूशलेम की दीवारों पे हो, आपकी आवाज हाल से बाला तक पहुंचे, खुदा की तारीफ करते हो। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। तो वक्त है खुदा की आवाज को सुने और जो कुछ भी खुदा की आवाज है उसको सुने, गौर से सुने। मसीह यीशु के बाबरकत और जुलाई नाम में आप सबकी सलामती हो। और मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप आज खुदा की हजूरी में मौजूद हैं। जैसे कि हालात है और उसके बावजूद भी आपने हालात की परवाह ना करते हुए भी आप खुदावंद की हजूरी में मौजूद हैं। तो इसके बस खुदावंद ने आपको बरकत देनी है, किसी इंसान ने नहीं देनी। और मैं सबसे पहले भाई साहब का भी शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे आज दावत दी कि आपकी कलीसिया में आके खुदा के कलाम की खिदमत कर सकूँ। और आप लोगों का भी शुक्रगुजार हूँ कि आपने बहुत अच्छे से वेलकम किया। और इसके बस खुदावंद आपको बरकत दे, क्योंकि कलाम में लिखा है जो मेरे भेद वाले को कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है। सो आपने बेसिकली खुदावंद को कबूल किया है और मेरा ईमान है कि इसकी बरकत भी खुदावंद आपको ज़रूर देगा। जैसे कि आप जानते हैं कि पिछले दिनों में आप लोगों ने एक ईद मनाई थी। कौन सी ईद थी? अभी पिछले एतवार को गुजरे। वेरी गुड, ईद पेंटिकॉस्ट। लेकिन मैंने आना था, लेकिन किसी मजबूरी की वजह से हम नहीं आ सके, आपसे मिल सके। लेकिन कोई बात नहीं, हर चीज़ का खुदावंद एक मुकर्रर वक्त रखा होता है। शायद ये वक्त था कि मैं आज आपके साथ आ सकूँ और आपके साथ जो रूह कुदस के फल कितने हैं और रूह कुदस की नेमतें कितनी हैं। सो आप में से कितने लोग पहले इस बारे में जानते थे? हाथ जरा खड़ा करके बताएं। रूह कुदस के फलों के बारे में किस को पता है? वेरी गुड। और रूह कुदस की नेमतों के बारे में? तो कितनी नेमतें हैं रूह कुदस की? रूह कुदस की नेमतें कितनी तादाद में बाइबल में कितनी नेमतों का जिक्र है रूह कुदस की? कभी काउंट नहीं किया? चले कोई बात। आज हम थोड़ा सा सीखेंगे, ठीक है? ये सर्मन नहीं है, टीचिंग थोड़ा सा स्टाइल होगा। इसमें आपको लिखना भी पड़ेगा, आपसे सवाल जवाब भी होंगे, आप पूछेंगे भी कि क्या से कहते हैं कि आपके अगर कोई जेल में कोई क्वेश्चन एंड पे हो तो आप करेंगे भी, ठीक है? सो आज आप सीखेंगे भी और एक दूसरे से आप शेयरिंग भी करेंगे, ठीक है? सो रूह कुदस के फलों का किस को पता? अभी तो मैंने नेम तो का बात की। वेरी गुड। तो क्या मैं ये जिक्र करूंगा? अच्छा, नहीं अभी आएंगे, कोई बात नहीं। आज हम दो चीजों के बारे में सीखेंगे कि रूह कुदस के फल क्या है और रूह कुदस की नेमतें क्या है, ठीक है? क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो इस बात में कंफ्यूज है कि उनको इस बात का भी नहीं पता कि रूह कुदस के फल कितने हैं और रूह कुदस की नेमतें कितनी हैं। तो ये आपको आज थोड़ा सा डिफरेंट बताना चाहिए कि आपके पास कौन सी नेमत है और कौन सा फल है, ठीक है? पहले तो मेरा सवाल आपसे ये होगा कि बाइबल में कितने किस्म के बपतिस्मे का जिक्र है? अच्छा, कौन सा? ऊंचा बोले। अच्छा, एक बपतिस्मे का जिक्र है? वेरी गुड। कितने का? अब आगे ना ऐसा का ट्रैक पे। हाँ जी, अब ऐसा से सारा कुछ ही याद आएगा, जरा आगे आगे चले से। अच्छा, कौन कौन से का? और
वेरी गुड। कौन कौन सा? पानी, रूह कुदस और आग। आग का, वेरी गुड, ठीक है। इधर भी मैंने 3 ही लिखे, ठीक है। असल में ये 2 है, लेकिन मैंने आपको समझाने के लिए 3 के, एक पानी का बपतिस्मा है, रूह कुदस का और आग का बपतिस्मा एक ही बात है। कहीं पर उनको आग का बपतिस्मा लिखा गया, कहीं पर रूह का बपतिस्मा लिखा गया, बात एक ही है, ठीक है। मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए 3 कहा है कि आग का बपतिस्मा, रूह कुदस का बपतिस्मा, पानी का बपतिस्मा, ठीक है। वैसे तो मैंने अपने उधर कॉन्ग्रीगेशन में इस पे 3 मतलब सेशन जो थे, 3 हफ्ते जो थे, हमने हर हफ्ते एक पोर्शन किया था, ठीक है। पहले हमने सीखा था कि पानी का बपतिस्मा लेना कितना ज़रूरी है, उसको क्यों लेना चाहिए, किस उम्र में लेना चाहिए और कब लेना चाहिए है, और यीशु मसीह ने पानी का बपतिस्मा क्यों लिया था, क्या ये गुनाहों की तौबा का बपतिस्मा। तो इस पे हमने बड़ी स्टडी की थी, लेकिन अभी मैं इस पे नहीं बात करूंगा, क्योंकि अभी जब मेरी इनसे फ़ोन पे बात हुई थी तो हमने यही डिसाइड किया था कि रूह कुदस के नज़ूल पे, रूह कुदस के बपतिस्मे पे बात करेंगे, ठीक है। सो मैं सिर्फ उसी पे बात करूंगा। फिर कभी खुदावन ने मौका दिया तो फिर मैं पानी के बपतिस्मे पे बात करूंगा कि आया पानी का बपतिस्मा जो से ये नेयतनामे की तालीम है कि फरादनामे की तालीम है। हमें फरादनामे में भी बपतिस्मे मिलते हैं कि सर हमें अमाल की किताब में बपतिस्मे नज़र आते हैं या मत्ती की इंजील में नज़र आते हैं। सो जब कभी पानी के बपतिस्मे पे बात होगी फिर हम उस पर भी डिटेल में बात करें। आज सिर्फ हम जो सीखेंगे, जो सीखने वाली बात है वो ये है कि हमें रूह कुदस के बारे में सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। हम आज जो सीखेंगे ज़्यादातर वो हम बात सीखेंगे रूह कुदस के बपतिस्मे के ऊपर सीखेंगे। आप में से कितने लोग हैं जिन्होंने पानी का बपतिस्मा लिया हुआ? वेरी गुड, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत ज़्यादा अच्छी बात है, लेना भी चाहिए, ठीक है। पानी के बपतिस्मे के बाद अब जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है रूह कुदस का बपतिस्मा। पानी के बपतिस्मे के बाद जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो क्या है? रूह कुदस का बपतिस्मा। क्योंकि रूह कुदस का बपतिस्मा इसलिए ज़रूरी है कि ये आपको क्या देता है? ताकत देता है। क्या देता है? कुव्वत देता है। अमाल की किताब में क्या कहा कि ठहरे रहो जब तक तुम्हें क्या ना मिले, कुव्वत का लिबास ना मिले। सो रूहानी तौर पर आपको जब तक रूह कुदस नहीं मिलेगा, यानी कि रूह कुदस का लिबास नहीं मिलेगा, तो आप ताकत नहीं पा सकते। फौजी अगर जंग करने के लिए जाता है तो वो क्या पहन के जाता है? अपने पहले सबसे पहले क्या पहनता है? वेरी गुड, क्या पहनता है? अपनी यूनिफॉर्म पहनता है। उसके बाद उसके पास क्या होना चाहिए? हथियार होना चाहिए। कोई भी फौजी नंगा तो नहीं ना लड़ने जाएगा बगैर हथियारों के। पहले उसके बाद ट्रेनिंग होनी चाहिए। सबसे पहले क्या होनी चाहिए? ट्रेनिंग होनी चाहिए। उसके बाद उसके पास यूनिफॉर्म होना चाहिए और उसके बाद उसके पास हथियार होने चाहिए, फिर वो जंग के लिए जा सकता है, ठीक है। पहले 2 स्टेप्स अगर आपने किए हैं, यानी कि आपने तौबा की है, पहला स्टेप क्या है? तौबा करना। दूसरा स्टेप क्या है? पानी का बपतिस्मा लेना, यानी कि निजात पाना, ठीक है। तीसरा स्टेप, अब आप इस महल्ले में दाखिल हो गए हैं कि अब आपके पास वर्दी होनी चाहिए। आपके पास क्या होनी चाहिए? वर्दी होनी चाहिए, लिबास होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि कलाम में लिखा है कि हमारी जान गोश्त और खून के साथ नहीं है, बल्कि किसके साथ है? किसके साथ है? इब्लीस की रूहानी फौजों के साथ, ठीक है। तो हमने जिस्म के साथ नहीं लड़ना, बल्कि शैतान की उन फौजों के साथ लड़ना है, उस मौकल के साथ लड़ना है जो हमारे साथ हमारी इस फिजा के अंदर है, और वो फिजा को ख़राब करती है, जिसकी वजह से हमारे ख़ानदान ख़राब होते हैं, हमारे घर ख़राब होते हैं, हमारे रिश्ते ख़राब होते हैं, मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़े पैदा होते हैं, नाइतफाकियाँ पैदा होती हैं, और हमें पता नहीं चलता कि ये सब का सब किसका प्लान है? इब्लीस का प्लान है, ठीक है। रूह कुदस का बपतिस्मा जो सा है, ये आपके अंदर जब आता है तो सबसे पहले आप क्या बनते हैं? उसके गवाह बनते हैं। क्या बनते हैं? गवाह बनते हैं। किसकी बादशाही के लिए? उसकी बादशाही के गवाह बनते हैं। किसकी बादशाही के? खुदावंद यीशु मसीह की बादशाही के गवाह बनते हैं। दूसरी बात, जब रूह कुदस आता है तो आपके पास 3 निशानियां होती हैं। जिन लोगों के पास रूह कुदस होता है उनके पास 3 निशानी है। पहली निशानी ये है कि वो मौजज़ात करते हैं। क्या करते हैं? वो मौजज़ात करते हैं।
दूसरी निशानी ये है कि उनके बीच में निशान होते हैं। क्या होते हैं? निशान होते हैं। और तीसरी वंडर, अजीब काम होते हैं। क्या होते हैं? मौजज़ात, निशान और अजीब काम। क्योंकि लिखा है कि जब तुम कुव्वत पाओगे तो तुम क्या करोगे? मौजज़ात करोगे, अजीब अजीब काम करोगे, तुम्हारे दरमियान निशानात होंगे। ठीक है। सो बगैर रूल कुदस के ना तो आप मौजज़ात कर सकते हैं, ये बिल्कुल देख में रखना, ना बगैर रूल कुदस के आप कोई मौजज़ात कर सकते हैं, ना आपके दरमियान कोई निशान है। ठीक है। दूसरी बात, रूल कुदस हमेशा आपकी जिंदगी के अंदर काम करता है। रूल कुदस क्या करता है? हमेशा आपकी जिंदगी के अंदर काम करता है। उसके बाद आप मेरे साथ निकालें जरा अमाल की किताब और उसका दूसरा बाब। अमाल की किताब और जरा उसका दूसरा बाब जरा निकालें। तो यहाँ पर हम देखते हैं, हाँ जी, जरा 22वीं और 23वीं आयत जरा पढ़े। आए इस्राएलियों, ये बातें सुनो कि यीशु नासरी एक शख्स था जिसका खुदा की तरफ से होना तुम पर उन मौजूदों और अजायब कामों और निशानों से साबित हुआ जो खुदा ने उसकी मार्फत तुम में दिखाए। चुनांचे तुम आप ही जानते हो, जब वो खुदा के मुकर्रर इंतजाम और इल्म साबित के मुआफिक पकड़वाया गया तो तुमने बेशरा लोगों के हाथों से उसे मसलूब करवाया और मार डाला। ठीक है। अब यहाँ पर आप देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने जो सब के सब मौजज़ात किए थे वो उसने रूल कुदस की कुदरत से किए थे। क्या किए थे? रूल कुदस की ताकत से किए थे। और यीशु मसीह को रूल कुदस कब मिला था? मुझे बताए ना जरा। एग्जैक्टली कब मिला था? जब पानी का बपतिस्मा लिया था। तो रूल कुदस किसकी सूरत में आया था? कबूतर की शक्ल में आके उसके। हालांकि खुदावंद यीशु मसीह तो खुद मुजस्मे कलाम था। खुदावंद यीशु मसीह तो खुद मुजस्मे कलाम था, लेकिन फिर भी रूल कुदस जब आया तो तब उन्होंने अपनी मिनिस्ट्री का आगाज किया था। रूल कुदस जब आया था तो उन्होंने क्या किया था? अपनी खिदमत का आगाज किया था। और उस वक्त उनकी उम्र कितनी थी? कोई मुझे बता सकता है? 30 साल की उम्र थी। हालांकि उससे पहले भी उसमें साहिब हिकमत थी। पता ना, वो जाते थे हैकल में तो कहते थे कि इसमें हिकमत कहाँ से आ गई कि ये रबियों के साथ बातें करता है, गुफ्तगू करता है। ठीक है। लेकिन रूल कुदस उनको किस उम्र में मिला था? 30 साल की, जब उन्होंने पानी का बपतिस्मा लिया। सो ये चीज़ याद रखें कि पानी के बपतिस्मे के बाद अगर आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है तो वो किसकी ज़रूरत है? रूल कुदस के बपतिस्मे की ज़रूरत है। उसके बाद हर ईमानदार के पास रूल कुदस का बपतिस्मा ऐसा ही इम्पोर्टेंट है जितना फौजी के पास पिस्टल होना जरूरी है। मैंने क्या कहा? जिस तरह फौजी के पास गन होना जरूरी है, इसी तरह हर ईमानदार के पास किसका हथियार होना चाहिए? रूल कुदस का हथियार। क्या कोई फौजी बगैर हथियार के जंग करने जाएगा? नहीं। अगर जाएगा तो क्या करेगा? वो मारा जाएगा। इसी तरह हर ईमानदार अगर बगैर रूल कुदस के किसी के घर से बंदूक निकालने जाएगा तो क्या होगा? मारा जाएगा, हलाक हो जाएगा, तबाह हो जाएगा। ठीक है। सो जैसे फौजी के पास गन होना बड़ा जरूरी है, इसी तरह हर ईमानदार के पास रूल कुदस यानी कि रूह की तलवार का होना जरूरी है। ठीक है। बाइबल मुकद्दस के अंदर रूल कुदस के नाम जो से 32 नाम है, यानी कि 32 आप इसे गिफ्ट्स भी कह सकते हैं। 32 गिफ्ट्स भी कह सकते हैं। यानी कि पैदाइश से लेकर अगर आप मुताशवा तक पढ़े तो ना तो ये 7 नेमते हैं, ना ये 9 नेमते हैं, बल्कि 32 नाम है। ठीक है। पहला हमें क्या मिलता है? आप मेरे साथ जरा देखें अय्यूब की किताब और उसका 33 बाब और उसकी 4थी आयत। अब ये रूल कुदस के नाम है,
روح القدس کا نام ہے. اور اب آپ نے یہ میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا جاؤں گا کہ ایک یہ مختلف ناموں سے بھی بائبل کے اندر ان کے نام ہے. ضروری نہیں ہے کہ کہیں پہ اگر روح القدس ہی لکھا ہو تو وہی ایک نام ہے. اس کے علاوہ بھی ان کے 32 نام ہے. آپ کو میں اب ایک ایک نام سے روشن کراتا جاؤں گا. آپ ایوب کی کتاب اور اس کے 33 باب کی 4 آیت دیکھیں تو یہاں پر آئے گا breath of Almighty, یعنی کہ زندگی کا سانس. کیا آئے گا؟ زندگی کا سانس. یہ بھی روح القدس کی نام ہے. زندگی کا سانس یہ بھی ایک روح القدس کا. جی پڑھ دے کر کسی کو خدا کی روح نے مجھے بنایا ہے اور قادر مطلق کا دم مجھے زندگی بخشتا ہے. ہاں جی، قادر مطلق کا دم مجھے کیا بخشتا ہے؟ زندگی بخشتا ہے. سو کلام کے اندر ہم دیکھتے ہیں جب آپ پیدائش کی کتاب پڑھتے ہیں تو پہلی آیت کے اندر ہی لکھا ہے اور خدا کی روح پانی کی سطح کے اوپر کیا کرتی تھی؟ کرتی تھی. روح القدس کا نزول یا روح القدس ہمیں اعمال 9 باب کے اندر نہیں ملتا. روح القدس کا ذکر تو ہمیں پیدائش کی کتاب اس کے پہلے باب کی پہلی آیت کے اندر ہی مل جاتا ہے. روح القدس کا ذکر ہمیں پیدائش کی کتاب پہلے باب کی پہلی آیتوں کے اندر ہی مل جاتا ہے جہاں پر لکھا ہے. ذرا پڑھ دے ذرا پیدائش سے ایک باب کی ایک آیت ذرا پڑھ دے. ہاں جی پہلی دوسری خدا آیت. نے ابتدا میں زمین اور آسمان کو پیدا کیا اور زمین ویران اور سنسان کی. خدا کا روح پانیوں کی سطح پر جنبش کرتا ہے. ہاں جی، خدا کا روح کدھر جنبش کرتا تھا؟ پانی کی سطح پر. سو روح القدس جو سا ہے یہ کہاں پر ہمیں نظر آتا ہے؟ شروع سے ہی نظر آتا ہے. روح القدس کیا نظر آتا ہے؟ شروع سے ہی نظر آتا ہے. دوسرا روح القدس کا نام کیا ہو سکتا ہے؟ کاؤنسلر اینڈ کمفرٹر. ٹھیک ہے، کاؤنسلر کہتے ہیں مشورہ دینے والا، مشاورت کرنے والا. ٹھیک ہے، اس کا ذکر آپ کو ذرا ملے گا. میرے ساتھ نکالے یوحنا کی انجیل اور اس کا 14واں باب اور اس کی 16 اور 26 آیت ذرا دیکھیں. 2 آیتیں ذرا پڑھ دیں تو وہاں پر ہمیں نظر آتا ہے کہ یہ ہمارا کیا ہے؟ کاؤنسلر ہے، ہماری معاونت کرنے والا. جی یہ حوالہ جات بھی دیکھیں، آپ ادھر سے بھی دیکھ کے پڑھ سکتے ہیں. اور ہمیں طاقت بخشتا ہے. ٹھیک ہے، ہمیں اسٹرینتھ کرتا ہے، ہمیں قوت دیتا ہے. جی پڑھ دیں. میں نے یہ باتیں تمہارے ساتھ رہ کر تم سے کہی، لیکن مددگار یعنی روح القدس جسے باپ میرے نام سے بھیجے گا وہی تمہیں سب باتیں سکھائے گا اور جو کچھ میں نے تم سے کہا ہے وہ سب تمہیں یاد دلائے گا. ہاں جی، اب یہاں پر کیا ہمارا وہ کیا ہے؟ کاؤنسلر ہے، ہمارا ایک طرح کے مددگار کے طور پر ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد تیسرا جو روح القدس کا نام استعمال ہوا ہے وہ اسپرٹ آف کاؤنسلنگ کے طور پہ استعمال ہوا ہے. آپ میرے ساتھ ذرا دیکھیں یسایہ 11 باب اور اس کی دوسری آیت. یسایہ نبی کا صحیفہ اور اس کا 11واں باب اور اس کی دوسری آیت. اب یہاں پر بیسکلی یسایہ 11 باب کے اندر جو سی 7 روحوں کا ذکر ہمیں ملتا ہے. اب ایک ایک کو کر کے ہم دیکھیں گے. یہاں پر جی اب یہاں پر دوسری آیت میں لکھا اور خداوند کی روح اس پر ٹھہرے گی. اب نمبر 1 حکمت کی روح. ٹھیک ہے، نمبر 2 خد کی روح. نمبر 3 مقصلیت کی روح. نمبر 4 قدرت کی روح. پھر معرفت کی روح. پھر 6 خوف کی روح اور پھر شادمانی ہوگی. ٹھیک ہے، سو یہ ہمیں 7 جو سی ہے روحوں کا ہمیں ذکر ملتا ہے. یعنی کہ 7 ہمیں اسپرٹس کا ذکر ملتا ہے. گفٹس آف ہول اسپرٹس کا ہمیں ذکر ملتا ہے. سو اس میں جو سی دوسری ہے وہ ہے کون سی؟ خرد کی روح. کس کی روح؟ خرد کی روح. اس کے بعد ابدی روح، ہمیشہ کی زندگی کی روح. کون سی روح ہے؟ ابدی روح. اور اس کا ذکر آپ کو عبرانیوں 9 باب کی 14 آیت کے اندر آپ کو مل جائے گا. اس کے بعد 5ویں روح کا 5ویں گفٹ کا کیا ذکر ہے؟ 5ویں گفٹ کا یہ ذکر ہے کہ فری اسپرٹ، آزاد رہنے کی روح. کیا ہے؟ آزاد رہنے کی روح. پھر لکھا ہے آپ میرے ساتھ دیکھو خدا. خدا کیا ہے؟ ایک روح ہے. خدا بھی کیا ہے؟ ایک روح ہے. آپ میرے ساتھ اعمال کی کتاب کے اندر 5 باب کی 3 اور 4 آیت کے اندر دیکھیں گے کہ خدا کیا ہے؟ روح ہے. اور ضرور ہے کہ اس کے پرستار روح اور سچائی سے اس کی عبادت کریں. اس کے بعد گڈ اسپرٹ. 7ویں کون سی اسپرٹ کا نام ہے؟ گڈ اسپرٹ.
अच्छी रूह है। इसका आपको जिक्र नहमिया की किताब में भी मिलेगा और ज़बूर 143 उसकी 10 आयत के अंदर मिलेगा। उसके बाद 8वां, अब यहाँ पे चल के हमें होली स्पिरिट का जिक्र मिलता है। ठीक है, ये आप जरा देखें, पहली दफा रूह कुदस का हमें जिक्र मिलता है ज़बूर 51 और उसकी 11 वर्ड्स के अंदर। ज़बूर 51, ठीक है, और उसकी 11 आयत जरा देखिए। क्या कर रहे हो? जी जिस किसी को भी मिल जाए पढ़ ले। पढ़ ले जल्दी से। आपको नजर आ रही है? जी जी आप 11 मुझे अपने रूह से ना कर, अपने पाक रूह को मुझसे जुदा ना कर। अपने पाक रूह को मुझसे जुदा ना कर। तो रूह कुदस का जो जिक्र है, होली स्पिरिट का जिक्र है या पाक रूह का हमें जिक्र नजर आता है, तो हमें नेत नामे के अंदर नजर नहीं आएगा, बल्कि ज़बूर के अंदर पहली दफा इसका जिक्र आएगा। जो लोग ये समझते हैं कि रूह कुदस का नज़ूल हमें नेत नामे में नजर आता है, तो उनको बताए कि रूह कुदस तो हमें पैदाइश की किताब से ही नजर आता है। अगर आप आपके खोल के देखें तो रूह कुदस का जिक्र अमाल 2 बाब के अंदर नहीं है। रूह कुदस का जिक्र तो हमें पैदाइश पहले बाब के अंदर भी मिल जाता है। ठीक है, और उसके बाद पाक रूह का जिक्र हमें ज़बूर 51 और उसकी 11 आयत के अंदर मिल जाता है, जिसको पाक रूह भी कहा गया। अब ये कहना कि रूह कुदस का नज़ूल नेत नामे में होता है, पुराने नामे में हमें नजर नहीं आता, तो ये ज़रादार बेवकूफ़ी है। बाइबल पढ़ी हो तो समझ लगे ना। हमारे में प्रॉब्लम ये है कि बाइबल हमने सुनी है, पढ़ी नहीं है। हमने सुनी है, पढ़ी होती तो हमें पता होता कि ईद पेंतिकोस्त भी नए नामे की ईद नहीं बल्कि पुराने नामे में मनाई जाती है। बाइबल पढ़ी होती ना तो ये भी कहते कि पाक रूह का जिक्र तो हमें ज़बूरों के अंदर भी मिलता है, बल्कि खुदावंद के रूह का जिक्र तो हमें पैदाइश की किताब में भी नजर आता है। तो अमाल में क्या कोई नई बात तो नहीं थी? समझने की बात है और पढ़ने की बात है। उसके बाद वही बात, लॉर्ड खुदावन, ये भी एक क्या है? रूह है। खुदा क्या है? रूह है। वो जिस्म नहीं रखता बल्कि क्या है? रूह में रहता है। ठीक है, उसके बाद पावर ऑफ द हाईएस्ट, सबसे ज्यादा ताकतवर। ठीक है, आप मेरे साथ जरा देखें लूका 1 बाब की 35 आयत, तो यहाँ पर हमें जिक्र मिलता है उसका पहल उसका बाप 35 आयत के अंदर। जी, और फरिश्ते ने जवाब में से कहा कि रूह कुदरत तुझ पर नाज़िल होगा और खुदा ताला की कुदरत तुझ पर साया डालेगी, और इसी सबब से वो मुंदे खुदा यानी कि खुदा का बेटा कहलाएगा। यानी कि पावर ऑफ द हाईएस्ट जो सी है, यानी कि खुदा की कुदरत जो सी है, वो हमें नजर आती है लूका की इंजील उसके पहले बाब की 35 आयत के अंदर। आमीन। उसके बाद फिर स्पिरिट ऑफ अडॉप्शन, कबूलियत की रूह। ठीक है, ये भी क्या है? कबूलियत की रूह है। ठीक है, और ये आपको मिलेगी रोमियो 8 बाब की 15 आयत के अंदर। आप अगर यीशु मसीह को कबूल करते हैं तो ये आप रूह कुदस की कुदरत से काट सकते हैं। क्या मैंने कहा? अगर खुदावंद यीशु मसीह को अगर आप शख्सी नजात दहिंदा कबूल करते हैं तो आप किसकी रूह से करते हैं? कबूलियत की रूह से। ये भी रूह कुदस की एक नेमत है। क्या है? रूह कुदस की एक नेमत है। उसके बाद स्पिरिट ऑफ बर्निंग, जलने की रूह। ठीक है, जिसको आप आग भी अभी मैंने बताया, ये आपको मूसा की कहानी में नजर आएगी। कहाँ पर? कहाँ पर हुआ था ये वाकया? झाड़ी से देखी थी। झाड़ी के अंदर क्या जल रही थी? आग। झाड़ी जल रही थी? आग जल रही थी। और वो आग क्या थी? रूह कुदस की आग थी। सर रूह कुदस की आग नेत नामे के अंदर हमें पुराने नामे के भी नजर आती है, और आपको यूसाया 4 बाब उसकी 4 आयत के अंदर भी नजर आती है। अगर आपने देखना तो मेरे साथ आप देख सकते हैं यूसाया 4 बाब की 4 आयत के अंदर मैं जरा आपके लिए पढ़ देता हूँ।
اور تب خداوند صہیون کی بیٹیوں کی گندگی کو دور کرے گا اور یروشلم کا خون روح عدل اور روح سودار کے ذریعے سے دھو ڈالے گا. ٹھیک ہے. اور یہاں پر ہمیں نظر آتا ہے کہ فائر آف پیوریفیکیشن، وہ ہمارے گناہوں کو کیا کرے گا؟ دھو ڈالے گا گندگی سے، ہماری گندگی کو کیا کرے گا؟ جلا ڈالے گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد چوتھا اسپرٹ آف ججمنٹ. یہ کیا ہے؟ اسپرٹ آف ججمنٹ. ججمنٹ کی روح کیا آتی ہے؟ انصاف کرتا ہے، انصاف کی روح. ٹھیک ہے. اور یہ آپ کو یسایہ 28 باب کے اندر ملتے ہیں. اور یہ انصاف کی روح زیادہ تر قاضیوں کے پاس ہوتی ہے. اگر آپ قضات کی کتاب پڑھیں تو وہاں پر زیادہ تر لکھا ہے اور خداوند کی روح اس پر تھی اور خداوند کا روح اس پر تھا، کبھی کی اور کبھی کہا آیا. ٹھیک ہے. سو وہاں پر ہمیں نظر آتا ہے اسپرٹ آف ججمنٹ کا مطلب ہے کنوکشن، دیکھنا کہ کیا اس پہ ٹھیک ہے اور کیا اس پہ غلط ہے. حکمت کی روح کو رکھنا، کیونکہ جج کے پاس اگر حکمت نہ ہو تو وہ تو بے قصور کو شاید سزا دے دے اور قصوروار کو چھوڑ دے، اور وہ تو اور جرم کرے گا، اور بے گناہ اگر مارا جائے گا اس کا خون اسی کے سر پر ہوگا. تو یہ ایک اسپرٹ کا نام ہے جو کہ کیا ہے؟ اسپرٹ آف ججمنٹ ہے. اس کے بعد اسپرٹ آف کرائسٹ، خداوند یسوع مسیح کی روح. ابھی یہ روح القدس نہیں ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ روح القدس ہے، یہ ایک اور اسپرٹ ہے. یہ خداوند یسوع مسیح کی اسپرٹ ہے. اس کا باقی اسپرٹس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. یہ ایک الگ سا نعمت ہے، ایک الگ کیا ہے؟ نعمت ہے. ٹھیک ہے. اور یہ آپ کو ملے گی، ذرا آپ میرے ساتھ دیکھیں رومیو 8 باب کی 9 آیت. بک آف رومنس چیپٹر 8 اینڈ ورس 9. لیکن تم جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہو، بشرطے خدا کا روح تم میں بسا ہو، مگر جس میں مسیح کا روح نہیں. اب یہاں پہ لکھا مسیح کا روح نہیں اور وہ اس کا نہیں. سو یہ مسیح کا بھی روح ہونا آپ کے اندر ضروری ہے. مسیح کا بھی روح ہونا آپ کے اندر ضروری ہے. اس کے بعد اسپرٹ آف گلوری، اس کے جلال کے لیے روح، اس کے جلال کا روح. ٹھیک ہے. اور اسپرٹ آف گاڈ یعنی کہ خدا کا روح. اور پھر یہ اس کے نیچے حوالہ جات دیکھیے، یہ آپ کو غلطیوں کے اندر بھی مل جائے گا، پہلا کرنتھیوں 2 باب کی 11 آیت کے اندر بھی مل جائے گا. ٹھیک ہے. اور یہ آگے آپ کو ملتے چلے گا، خدا کا روح کا آپ کو ذکر ملتا چلے گا. اس کے بعد اب دیکھیں کہ اسپرٹ آف یاوے یعنی کہ ابا کا روح، باپ کا روح. اور یہ آپ کو کہاں پہ ملے گا؟ میرے ساتھ ذرا دیکھیں. ابھی جو ہم نے دیکھا تھا اعمال کی کتاب، یسایہ کی کتاب، یسایہ نبی کا صحیفہ اور اس کے 11ویں باب کے اندر ذرا ایک دفعہ پھر میرے ساتھ دیکھیں. وہاں پر میں نے آپ کو بتایا ہے کہ 7 روحوں کا ذکر ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے اندر ہمیں نظر آتا ہے خداوند کا روح. ٹھیک ہے. اس کے بعد تو یہ فضل کا روح ہے، اس کا بھی ابھی باقیوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. یہ کیا ہے؟ فضل کا روح ہے. تو میرے ساتھ ذرا دیکھیں، جلدی سے ذرا نکال دے عبرانیوں اس کا 10 باب اور اس کی 29 آیت. جی جی پڑھ دیں، جس کسی کو بھی ملے جلدی سے پڑھ دیں. 10 باب 29 آیت. 10 باب کی 29 آیت. پاکلام میں لکھا ہے تم خیال کرو کہ وہ شخص کس قدر زیادہ سزا کے لائق ٹھہرائے گا جس نے خدا کے بیٹے کو پامال کیا، اس کے عہد کے خون کو جس سے وہ پاک بے عزت کیا. اب کس کے روح کو بے عزت کیا؟ فضل کے روح کو بے عزت کیا. ٹھیک ہے. ابھی میں آپ کو یہ کیٹیگریز بتا رہا ہوں کہ روح القدس ایک، آپ کو میں ساتھ سے ایگزامپل سمجھاتا ہوں. ٹول باکس کسی نے دیکھا ہے؟ ٹول باکس کیا ہوتا ہے؟ جس میں اوزار ہوتے ہیں. اب آپ نے یہ تار کاٹنی ہے تو آپ یہ کس سے کاٹیں گے؟ کینچی سے؟ کس سے؟ کٹر سے کاٹیں گے. ٹھیک ہے. پیچکا سے تو نہیں نہ کاٹیں گے. کیوں نہیں کاٹیں گے؟ نہیں کٹے گی. ٹول ہے نا، پیچکس بھی ٹول ہے. ٹھیک ہے. کٹر
اور اس کے اندر نٹ بولٹ بھی ٹول ہے جسے کسنا ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح روح القدس ایک ٹول باکس کی طرح، روح القدس کیا ہے؟ ٹول باکس کی طرح ہے. آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے اس ٹول کو کدھر استعمال کرنا ہے، کون سی چیز کو کدھر استعمال کرنا ہے. اب اگر یہ ڈائس ہے، اب میں نے اس کے پیچ لگانے ہیں، تو بتائیں میں کون سا ٹول استعمال کروں گا؟ ہتھوڑی. ٹھیک ہے، کٹر استعمال ہوگا یہاں پہ؟ نہیں ہوگا، لیکن وہ ٹول باکس کا حصہ ضرور ہے. اسی طرح روح القدس کی نعمتیں جو سی ہیں وہ ایک باکس کی طرح ہے. اب آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کون سی نعمت کو کدھر استعمال کرنا ہے. کیا میں نے کہا ہے؟ کدھر استعمال کرنا ہے. ٹھیک ہے، جہاں پہ آپ کو حکمت چاہیے وہاں پر آپ نے حکمت استعمال کرنی ہے. جہاں پر آپ کو قبولیت کی روح چاہیے وہاں پر آپ نے قبولیت کی روح کو استعمال کرنا ہے. جہاں پر آپ کو بدروئے نکالنی ہے وہاں پر آپ کو ہیلنگ کی اسپرٹ کو یوز کرنا ہے. جیسے ہر ٹول ہر جگہ استعمال نہیں نہ ہوتے، اسی طرح روح القدس کے بھی سارے ٹول ساری جگہ استعمال نہیں ہوتے ہیں. یہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کون سی چیز کو کہاں پر استعمال کرے گا. اگر پنکھا اتارنا ہے تو آپ کو اس کے لیے الگ سے اوزار چاہیے، اس کو کھولنے کے لیے الگ سے اوزار چاہیے. سمجھے نا میری بات؟ اسی طرح جب آپ نے روح القدس کا جب ٹول آپ کے پاس مل جائے گا، پھر آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون سا اوزار کہاں پہ آپ کو استعمال کرنا ہے. ہر جگہ تو غیر زبانیں بھی نہیں چلنی، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. ہر جگہ شفا بھی نہیں چلنی، ہر جگہ قبولیت کی بھی روح بھی نہیں چلنی، تو ہر جگہ حکمت بھی نہیں چلنی. ٹھیک ہے، ہر جگہ فضل بھی نہیں چلنا. ٹھیک ہے، چلے کہ سب اپنی اپنی جگہ پر، لیکن یاد یہ رکھنا ہے کہ کون سا ٹول ہم نے کہاں پہ استعمال کرنا ہے، کون سا گفٹ ہم نے کس کے لیے استعمال کرنا ہے. اگر کوئی شخص بیمار ہے تو آپ اس کی بیماری کے لیے دعا کریں تاکہ آپ اس کی ججمنٹ کرنا شروع کر دیں کہ جی اس کو یہ بیماری یہاں سے آئی، وہاں سے آئی، فلانے سے آئی، ٹمکانے سے آئی، چوٹ کی بیماری ہے. یہ آپ کا کام نہیں ہے. آپ کا کام ہے کہ اس کے لیے دعا کریں کہ خدا اس کو شفا دے. وہ اس کا کام ہے، اس نے کب دینی ہے. آپ کے لیے آپ نے صرف دیکھیں، اچھا ڈاکٹر اور اچھا میکینک وہ ہوتا ہے جس کو پتا ہے میں نے اپنے اوزار کہاں پہ استعمال کرنا ہے. ڈاکٹر کے پاس ٹول ہوتے ہیں نا. اب دیکھیں اگر کسی کو خدا نہ خاصا سر پھٹتا ہے تو اس کے اسٹچ لگاتا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ دھاگے سے سی دیتا ہے. تو اگر اس نے کٹ لگانا ہے تو پھر اسٹچ تو نہیں لگا، پھر کوئی اور ٹول نہیں استعمال کرے گا. اسی طرح اگر موٹر میکینک ہے، وہ نے چھوٹے بولٹ کھول لیا تو چھوٹا پیچ کس استعمال کرے گا، بڑے کھول لیا تو بڑا پیچ کس استعمال کرے گا. ٹھیک ہے، اسی طرح جو جس طرح کا ہے شخص، وہ آپ اس کے ساتھ اسی نعمت پہ آپریٹ ہوں گے تو آپ کو صحیح سمجھ لگے گا. کیا میں نے کہا؟ کیا میں نے کہا؟ بتائیں ذرا. جو جس طرح کا ہے اس کے ساتھ روح القدس کا پورا یہ آپ کا ٹول باکس ہے. کیا ہے؟ ٹول باکس ہے. آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کون سے ہتھیار کو کہاں پر استعمال کرنا ہے. ٹھیک ہے، آپ کو روح القدس کا بھی صحیح طرح سے اگر استعمال کرنا نہیں آتا تو میں آپ کو اناڑی سمجھوں گا، آپ کو کھلاڑی نہیں سمجھوں گا، آپ کو اناڑی سمجھوں گا، بے شک اس کی عمر کتنی مرضی ہو. اچھا فوجی وہی ہے جس کو پتہ ہے اگر میں نے چھوٹا شکار کرنا ہے تو میں نے چھوٹی پسٹل کا استعمال کرنا ہے، اگر دشمن دور ہے تو میں نے توپ کا استعمال کرنا ہے، اگر بہت ہی زیادہ دور ہے تو میں نے میزائل پھینکنا ہے. جو گولی سے مرے گا اس کو گولی کے لیے استعمال کرنا ہے، جو میزائل سے حملہ کرنا ہے. اسی طرح روح القدس کی بھی جب ہم 32 نعمتیں یعنی کہ 32 ٹولز کو دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کون سی چیز ہم نے کدھر جا کے فٹ کرنی ہے، پھر ہمیں سمجھ لگے گی. ادروائز مسئلہ کچھ ہوگا، آپ دعا کچھ کرتے جائیں گے، کام مشکل ہو جائے گا. سو پریکٹس یہ کریں کہ خدا نے وہ باکس ہر کسی کو دیا ہے، وہ روح القدس کی نعمتوں کا تحفہ ہر کسی کے پاس ہے. اب اس کے اندر بہت سارے تحفے ہیں، اس کے اندر کیا ہے؟ بہت سارے تحفے. اب آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون سی جگہ پر آپ نے کون سا تحفہ استعمال کرنا ہے. اس کے بعد حکمت کی روح، پھر اس کے بعد ہے سچائی کی روح، اور اس کے بعد ہے زندگی کی روح. ٹھیک ہو گیا؟ اب
آپ کو میں ایک اور چیز بتاتا چلا ہوں، اگر بائبل مقدس کے اندر ان روحوں کے نام ہے نا تو اتنی بدروہیں بھی ہیں، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، ہر ایک روح کے اگینسٹ ہر ایک بدروح بھی کھڑی ہے۔ اگر یہاں پر لکھا نا اسپرٹ آف نالج یعنی کہ حکمت کی روح، تو دوسری طرف بیوقوفی کی بھی روح ہوتی ہے، کہتے ہیں یار کتنا بیوقوف بندہ ہے یار، ٹھیک ہے۔ اگر یہاں پر لکھا نا سچائی کی روح تو جھوٹ کی بھی روح ہوتی ہے، لکھا ہے نا کلام میں، اور تم اپنے باپ ابلیس سے جو جھوٹوں کا باپ ہے، تو جھوٹوں کی بھی روح ہوتی ہے۔ اگر یہاں پر لکھا نا زندگی کی روح تو موت بھی ہوتی ہے۔ یعنی کہ میں آپ کو کہنے کا مقصد یہ کہ ہر ایک روح کے سائڈ پر ایک اس کی اپوزٹ بدروح بھی کھڑی ہے۔ اگر ایک پاک روح ہے تو دوسری بد روح بھی ہے، ناپاک روح بھی ہے، پاک روح بھی ہے تو ناپاک روح بھی ہے۔ آپ کے اگر مقابلہ روح القدس اگر آپ کے اندر ہے تو یہ بھی سوچو کہ جس کے ساتھ مقابلہ پڑتا ہے وہ بھی ناپاک روح ہے۔ اب آپ کو ڈپینڈ کرتا ہے فوجی کی طرح کہ آپ نے کون سے ہتھیار سے کون سی بدروح کو گرانا ہے، کون سے ہتھیار سے۔ اچھا شکاری جانتا ہے کہ میں نے کس ہتھیار سے کس جانور کو مارنا۔ اگر اسے گھگی کا شکار کرتا تو گلیل پکڑے گا، اس سے مارے گا، تو شیر گلیل سے نہیں مرتا، اس کے لیے تیر کا چاہیے ہوگا یا ایئر گن چاہیے۔ شیر کو مار سکتے ہیں آپ اسے؟ گلیل سے نہیں مرے گا وہ۔ آپ گھگی کو تیر سے نہیں مار سکتے، آپ گھگی کو تیر کمان کے تیر سے نہیں مار سکتے، آپ کو پتھر سے ماریں گے۔ تو اسی طرح جب آپ نے روح القدس کا باکس آپ کے ہاتھ میں ہوگا، وہ بکسا آپ کے ہاتھ میں ہوگا، اور پھر آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون سی چیز آپ نے کدھر جا کے استعمال کرنی ہے، پھر آپ کی زندگی میں صحیح روح القدس کا کام ہونا چاہیے۔ دیکھیں جہاں پر آپ نے شفا دینی ہے وہاں پر آپ شفا کا کام کریں، ٹھیک ہے۔ جہاں پر آپ نے سچائی بتا دی وہاں پر آپ سچائی بتائیں، جہاں پر حکمت کی ضرورت ہے وہاں پر حکمت کی بتائیں۔ لیکن آپ کو پھر بتاتا چلا جاؤ، ہر ایک روح کے گیس ایک بدروح بھی بیٹھی ہوئی جو آپ کے گیس چلے گی۔ اب آپ پہ ڈیپینڈ ہے کہ آپ نے کیا کام کرنا، ٹھیک ہے۔ آگے چلتے ہیں، اسپرٹ آف انڈرسٹینڈنگ، سمجھ کی روح، ٹھیک ہے۔ اب یہ خدا آپ کو یہ ریفرنس بھی اس کے اندر مل جائے گا، یسایہ 11 باب کی دوسری ہے۔ کسی کے پاس اگر سمجھ کی روح ہے تو دوسرے کے پاس بے سمجھی کی روح بھی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد وزڈم کی روح، عقل کی روح، ٹھیک ہے، حکمت کی روح۔ تو سلیمان نے کون سی روح مانگی تھی؟ حکمت کی روح مانگی تھی، اس کو صرف یہ ہتھیار چاہیے تھا۔ کاش کہ سلیمان خدا کے ڈر اور خوف کی روح مانگ لیتا، کیونکہ کلام میں لکھا انسان کے، پھر اسی نے لکھا تھا کہ خداوند کا خوف حکمت کا شروع ہو۔ پھر بعد میں بات بھی اس نے یہ کر دی کہ اگر میرے اندر خوف ہوتا تو شاید میرے اندر حکمت زیادہ ہوتی۔ آپ کہہ تو دیتے ہیں جوش میں آگے خداوند ہمیں سلیمان جیسی حکمت دے، تو آگے سے یہ بھی نہیں پتا پھر اس نے کیا کیا تھا۔ یہ کہے کہ خداوند مجھے خوف دے، اگر خداوند کا خوف آپ کے دل میں آ جائے گا تو حکمت آواز ہی شروع ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اسپرٹ آف لیونگ گاڈ، زندہ رہنے کی روح جو ہمیشہ زندہ رہتی ہے، ٹھیک ہے۔ وہ آپ کو حوالہ جات 2 کرنتھیوں 3 باب کی 3 آیت کے اندر مل جائے گا۔ اس کے بعد اسپرٹ آف پروفیسی، نبوت کی روح، یہ بھی ایک ٹول ہے، یہ بھی ایک نعمت ہے۔ کیا ہے؟ نبوت کی روح، ٹھیک ہے۔ یہ کیا ہے؟ نبوت کی روح۔ اس کے بعد کیا ہے؟ اسپرٹ آف فادر، یعنی کہ باپ کی روح۔ باپ کی بھی روح ہے، بیٹے کی بھی روح ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے دیکھنا تو میرے ساتھ دیکھ لیں متی کی انجیل 10 باب کی 20 آیت کے اندر، تو یہاں پر آپ کو باپ کی روح بھی مل جائے گی اور بیٹے کی روح کا بھی آپ کو کلیئر ہو جائے گا۔ کیونکہ بولنے والا تم نہیں بلکہ تمہارے باپ کا روح ہے جو تم میں بولتا ہے۔ اور اگر آپ پیچھے دیکھیں گے تو وہاں پر ہمیں بیٹے کا بھی ذکر مل جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر ہمیں کس کی روح کا ذکر ملتا ہے؟ باپ کی روح کا ذکر ملتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد وہی والی بات جو میں نے ابھی کی تھی آپ کے ساتھ، اسپرٹ آف دی فیئر آف دی لارڈ، خداوند کے خوف کی روح، خداوند کے خوف کی روح، جس کا ذکر آپ کو مثال کے اندر۔ پھر وہ اسپرٹ آف دی لارڈ، خدا کی روح، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بیٹے کی روح کا اگر آپ نے آپ ذکر دیکھ رہا تو آپ میرے ساتھ دیکھ لیں، آپ بیٹے کی روح کا ذکر آپ کو مل جائے گا غلطیوں 4 باب اور اس کی 6 آیت۔ جس کسی کو بھی مل جائے پڑھ سکتا ہے،
गलतियों 4 बार 6 आए, अगर निकल आए तो जल्दी से पढ़ लें, चले नहीं तो मैं ही पढ़ देता हूँ जी। 4 बार और उसकी 6 आए। चूंकि तुम बेटे हो, इसलिए खुदा ने अपने बेटे का तुम्हारे दिलों में भेजा। हाँ जी, तुम क्या है, बेटे हो, और तुम में किसका रूह आया है, किसका, ऊंचा पड़े जरा है। चूंकि तुम बेटे हो, इसलिए खुदा ने अपने बेटे का रूह तुम्हारे दिलों में भेजा, जो अब्बा यानी है बाप कहकर पुकारता है। हाँ जी, पहले हमने किसके रूह का जिक्र पढ़ा था मत्ती के इंजील में, बाप के बाप के रूह का। अब किसके जिक्र पड़ा है, बेटे के रूह। बेटे का। तो ये अब क्लियर हो गया कि बाप का रूह अलग है, बेटे का रूह अलग है, लेकिन है एक ही है। एक ही बॉक्स के अंदर सारे रहते हैं, एक ही डब्बे के अंदर सारे रहते हैं, एक ही घर के अंदर सारे रहते हैं, एक ही जगह सारे रहते हैं। ठीक है, उसके बाद हम देखते हैं वही स्पिरिट जिसका मैंने आपको जिक्र किया, और फिर आखिर में है स्पिरिट ऑफ रेवलेशन, यानी कि मुकाशफात की रूह, मुकाशफात की रूह। अब यहाँ पर हमारे प्रॉब्लम क्या है, पेंटिकॉस्टल्स लोगों में बहुत अक्सर ये प्रॉब्लम देखा जाता है। अभी मैं किसी को अंडर एस्टिमेट नहीं कर रहा, खुदा की हुजूरी में खड़ा हूँ, मेरा मकसद किसी की दिल आज़ारी करना हर किस नहीं है, सिर्फ ये बात करना है कि इन 32 जो नेमतें हैं इसका इस्तेमाल हमें मौके की मुनासबत करना है, इनका इस्तेमाल हमें मौके की मुनासबत करना आना चाहिए। ज़रूरी नहीं कि आप बस एक ही चीज़ पकड़ लें। आपने अगर पकड़ा है तो बस आपने शिफा पे चक्का लगाया, बाकी चीज़ें आप नहीं कर रहे, ठीक है। या आपने सिर्फ नबूवत की रूह पकड़ी है तो सिर्फ नबूवत ही करते जा रहे, बाकी काम नहीं आप कर रहे। मैं आपको फिर अगेन ये बताता हूँ कि ये वो डब्बा है, ये वो बॉक्स है जो आपको पता होना चाहिए कि किस गोटी से कौन सा नट खोलना है, किस पेचकस से कौन सा नट खोलना है। रूल कुदस की नेमतें भी ऐसी हैं कि आपको मौके की मुनासबत पता होना चाहिए कि मैंने कौन सी बात कहाँ पे करनी है, क्योंकि कलाम में लिखा है कि बामौका बात ऐसे जैसे सेब के बड़े हुए टोकरे, इंसान की तरह लिखा हुआ, ठीक है। सो ये अब खवातीन के लिए और ज़्यादा आसानी से समझा देता हूँ कि रूल कुदस वो ब्यूटी बॉक्स है जो आपको बताएगा कि कौन सी क्रीम कहाँ पे सूट करती है। अब समझ लगी, अब समझ लगी। ये आपकी अंदरूनी ब्यूटी को दिखाता है। ब्यूटिशियन बॉक्स होता है ना आपके पास, किस किस के घर में, जरा कोई बात नहीं, हाथ खड़ा कर दो, सबके घर में, ठीक है। शेड होते हैं ना इसके, है ना, तुझे काला रंग की बिचो करके चले जाओगे तो फिर हर शेड यूज करते हैं ना, ठीक है। बैलेंस रख के कि किसकी कि कौन क्या अच्छा लगे, आपका चेहरा अच्छा लगे। रूल को 10 अंदर रखेंगे तो रूह अच्छी होगी, रूल को 10 को क्या रखेंगे अंदर रखेंगे तो रूल को 10 अच्छी हो जाएगी। इसको संवारना शुरू करें, जिस्म ने तो इधर ही रह जाना है, रूह ने ऊपर जाना है, ठीक है। जैसे आपका ब्यूटी बॉक्स है, आप एक शेड लगा के नहीं कह सकते कि मुझे बाकी की जरूरत नहीं है, या पूरा लाल रंग कर लोगे तो की कह के पता चले की हो गया, या बहुत ही चिट्टा कर लोगे तो फिर दौड़ ही ला जाएंगे लोग। आप बराबर का मेकअप करते हैं। इसी तरह रूल कुदस भी जो सा आपको पता होना चाहिए कि आपने बैलेंस के साथ चलना है, ना कि सिर्फ एक ही चीज़ लगाते जाना। जब आप एक चीज़ लगाएंगे आप अपना भी नुकसान कर देंगे, दूसरों का भी। फिर लोग आपको एक नज़र से देखेंगे, दूसरी नज़र से कभी नहीं देखेंगे। आप देखें जो शिफाइया लोग भी बातें कराते, सिर्फ लोग आप उनके पास शिफा के लिए जाते, कलाम के लिए नहीं जाते हैं, नबूवत के लिए नहीं जाते, हिकमत के लिए नहीं जाते, अपने घरेलू फैसलों के लिए नहीं जाते, क्योंकि वो बाकी चीज़ों को ऑपरेट ही नहीं करते। अगर वो बाकी चीज़ों को भी आहिस्ता आहिस्ता सब इक्वली करना शुरू कर दे, अपने सब हथियार इस्तेमाल करना शुरू कर दे, हो सकता है कि खुदा का एक ही खादम तमाम के तमाम मसले वहाँ पर कलीसिया भी हल कर दे, कभी आपको खाने के चावल में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्यों? क्योंकि द रीज़न इज दैट कि लोग अपनी सिर्फ एक जो सा नेमत है उसको चमकाते हैं, बाकी चीज़ों पे काम नहीं करते। तो हमें अगर रूल कुदस के नेमतों का पता है तो फिर सबके लिए कोशिश करो कि आपको थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए, एटलीस्ट आपको इस्तेमाल तो करना आना चाहिए कि कहाँ पे इस्तेमाल करना, कहाँ पर। तो ये थी रूल कुदस की
अब मैं जल्दी से आपको रूह कुदस के फल बता देता हूँ। और यहाँ पर अगर आप इन हवाला जात को पढ़ेंगे, यूसाया 11 बाब की पहली 3 आयतों के अंदर, तो यहाँ पर आपको 7 नेमतों का जिक्र मिलेगा। अगर आप पहला करंथियों 12 बाब पढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको 9 नेमतों का जिक्र मिलेगा, ठीक है। फिर रोमियो 12 बाब के अंदर, फिर गलतियों इफ्सियों 4 बाब के अंदर। लेकिन अगर आप पदाइश से लेकर मुकाशवा तक पढ़ेंगे तो आपको 32 का जिक्र मिल जाएगा। उसके बाद अब ये है सिर्फ रूह के फल। ये क्या है? रूह के फल। पहले हमने किस पे बात की थी? रूह कुदस की। अब जल्दी से मेरे साथ गलतियों 5 बाब की 22 से 26 आयत तक पढ़े, बस ये आखिरी वाला खत्म कर देते हैं। अब यहाँ पर सिर्फ फलों का जिक्र है, नेमतों का जिक्र नहीं है, इसीलिए मैंने नीचे फल बताए। ठीक, पढ़ दे। मगर रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, इल्म, परहेजगारी है। ऐसे कामों की कोई शिद्दत मुखालिफ नहीं। और जो मसीह यीशु में है, उन्होंने जिस्म को उसकी रूह को सलीब पर ठेस दिया है। हाँ जी, अब जरा गिने ये कितने बचती हैं। मगर रूह का फल पहला क्या है? मोहब्बत, दूसरा खुशी, तीसरा, इत्मीनान, चौथा, तहम्मुल, पांचवा, नेकी, छठा, इल्म, क्या आगे? ईमानदारी, आगे? और परहेजगारी। आप गलत पढ़ रहे, दोबारा से देख के पढ़े। आप अपनी तरफ से पढ़े, बाइबल में से देख के पढ़े, दोबारा से पढ़े। मगर रूह का फल मोहब्बत, पहला क्या है? मोहब्बत, दूसरा, खुशी, तीसरा, इत्मीनान, चौथा, तहम्मुल, पांचवा, मेहरबानी, छठा, नेकी, सातवां, ईमानदारी, आठवां इल्म, और नौवां। परहेजगारी। तो कितनी होगी? 9 तो फल कितने हुए? 9 9। और तोहफे कितने हुए? 32। बस 23। मैंने आपको ना 7 है ना 9, ठीक है। पूरी बाइबल में देखें, और यही फल आपको मुख्तलिफ जगहों पे भी मिल जाएंगे, ठीक है। पहले फल का क्या नाम आपने पढ़ा था? मोहब्बत। तो ये आपको मरकज 12 बाब की 30 और 31 आयत के अंदर भी मिल जाएगा। दूसरा क्या था? दूसरा खुशी, ये आपको ज़बूर 16 उसकी 11 आयत के अंदर भी मिल जाएगा। उसके बाद इत्मीनान, ये आपको यूसाया 26 बाब की 3री और 4थी आयत के अंदर भी ये फल मिल जाएगा। उसके बाद तहम्मुल, यानी कि लॉन्ग सफरिंग, ये आपको यकूब उसके 1 बाब की 3 और 4 आयत के अंदर भी मिल जाएगा। उसके बाद मेहरबानी, उसके बाद आपको मिल जाएगा इमसाल 31 बाब की 26 आयत के अंदर भी यही फल आपको और जगह पे भी मिल जाएंगे। उसके बाद नेकी, ये आपको ज़बूर 107 की 9 आयत के अंदर भी मिल जाएगा। उसके बाद ईमानदारी, ये आपको मत्ती के इंजील उसके 17 बाब की 20 और 21 आयत के अंदर भी मिल जाएगा। उसके बाद हलीम, इसके बाद आपको इफ्सियों 2 बाब की 4 आयत के अंदर, 2 बाब की 2री और 3री आयत के अंदर भी मिल जाएगा। उसके बाद परहेजगारी, और ये आपको पहला करंथियों 9 बाब की 24 से 27 आयत। सो ये फल यहाँ पे तो हमें तरतीब वाइज नजर आते हैं। कहाँ पर? कौन से हवाले के अंदर? गलतियों 5 बाब के अंदर, ठीक है। हमें तरतीब में नजर आते हैं, लेकिन ये बाइबल के दूसरे हवाला जात के अंदर भी ये हमें नजर आए, ठीक है। अब आपको क्लियर हो गया कि रूह कुदस की नेम थे और रूह कुदस के फल क्या है। अगर आप आज तक आपने रूह कुदस का बपतिस्मा हासिल नहीं किया तो अब आपके पास ये मौका है कि वो टूल बॉक्स आप अपने पास ले लें, वो टूल बॉक्स आप अपने पास रख लें, क्योंकि उसके बगैर आप जीरो है। बेशक अगर आपके पास पानी का बपतिस्मा तो रूह कुदस का बपतिस्मा, यानी कि रूह कुदस की आग, यानी रूह कुदस आपके पास होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये वही है, ऐसा ही है जैसे एक फौजी को फौजी ट्रेनिंग के बाद एक किट मिलती है जंग पे जाने के लिए, जिसमें उसके यूनिफॉर्म होता है, उसकी ब्रेस्ट प्लेट होती है, उसकी शील्ड्स होती है, नीज होते हैं, यहाँ पर कवर अप होता है, एक अच्छी छोटी पिस्टल है, एक बड़ी पिस्टल है, एक नाइफ होता है, पूरे की पूरी इसको किट मिलती है इसको ट्रेनिंग के बाद। अगर आपके पास पानी का बपतिस्मा है तो अब आपके ज़रूरत है कि आपका रूह कुदस के प्यार, फिर जाके आप इब्लीस का मुकाबला करेंगे, नहीं तो आप मारे जाएंगे, आप जंग के लिए तैयार नहीं। ठीक है, अगर आप लोगों के
کا کوئی کویشچن ہو, ہم 2-3 منٹ میں اس سرمن سے ریلیٹڈ کسی کا کویشچن ہو. میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہوگا کیونکہ اکثر اتوار کو ایک خادم سیشن دیتا, ٹھیک ہے, اس کے بعد دعا تھی ختم. میں نے اس کو تھوڑا سا تعلیمی انداز میں بتایا کہ آپ کو سیکھنے کا موقع ملے. آپ اگلے اتوار پھر آپ اسی روٹین پہ آ جائیں, مجھے اس سے کوئی نہیں, لیکن میں اس کو آپ کو سیکھنے کے لیے اتنی محنت کی اور پریزنٹیشنز بنائی تاکہ اگر آپ کے ذہن میں کوئی روح القدس کے پھلوں سے یا روح القدس کی نعمتوں میں کوئی کنفیوژن ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں. کلام میں لکھے کہ درخت اپنے جی ہے کوئی سوال؟ کلیئر ہے, سب کچھ کلیئر ہے جی. 2 ہی چیزیں ہوتی ہیں, ایک ہوتا ہے بالکل ہی کلیئر ہو گیا, ساتھ سمجھ ہی گئے کلیئر ہے, ٹھیک ہے, تو یاد کہتے ہیں یاد ساتھ باقی سمجھ آ گیا. کیڑا بتا دوں کلیئر سمجھا سمجھ آنے لگا. ایک تو کہنا یار بالکل ایک تو سنیا ایک تو کلیئر ہو گیا, بھولنا نہیں ہے. اب آپ جتنے لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں, اب آپ کو روح القدس کی نعمتوں کا اور روح القدس کے پھلوں میں آپ کو فرق پتہ چل گیا. تو اگر میں کہوں کہ میرے پاس لیٹس سپوز میں کہہ دیتا ہوں میرے پاس مکاشفات کی روح ہے, تو یہ میرا پھل ہوگا کہ میری نعمت ہوگا؟ نعمت. ویری گڈ, آپ کو پتہ ہونا چاہیے. خواتین میں نے اس لیے بار بار ان کو ٹارگیٹ کرتا کیونکہ میل کے پاس تو بیوٹی باکس نہیں ہوتا, آپ کے پاس تو ہوتا ہے. اسی طرح میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ روح القدس کا باکس ہے, یہ ایک ٹول ہے, یہ گفٹ ہے, اس سے آپ نے اپنی روح کو سنوارنا ہے, ٹھیک ہے. تو یہی آپ کو اوپر لے کے جائے گا, ٹھیک ہے, اور ہمیشہ ہمارا جسم نہیں اوپر جائے گا, ہماری روح اوپر جائے گی, ٹھیک ہے. کوئی کوشچن نہیں, آنکھ کو بند کرے, سر کو جھکائے, دعا کریں. آئے ابراہیم, اسحاق اور یعقوب کے خداوند, ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہم سے بے حد پیار کرتا ہے اور تو نے اپنا بیٹا خداوند یسوع مسیح ہمیں دیا تاکہ ہم اس کے وسیلے سے تیرے پاس آ سکیں, اور تو نے ہمیں یہ حق بخشا کہ تجھے ہم ابا یعنی آئے باپ کہہ کے پکار سکتے ہیں. قادر مطلق باپ, ہم تیرا شکر کرتے ہیں آج کے اس دن کے لیے, ان احوال کے لیے. قادر مطلق باپ کہ تو نے ہم سے اتنا پیار کیا, اور قادر مطلق خاص طور پہ آج اس کے دن کے لیے, ان زندگیوں کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں جو تیری حضوری میں بیٹھے ہوئے. قادر مطلق باپ, میں دعا کرتا ہوں کہ آج جو کچھ اتنا روح القدس کی نعمتوں اور روح القدس کے پھلوں میں باپ فرق محسوس کیا, تو باپ ان کو توفیق دے کے باپ یہ تیرے کلام کو سمجھنے سکے اور دوسروں تک پہنچانے والے. جو تو نے باپ روح القدس کی صورت میں تو نے ان کو تحفہ دیا ہے باپ, میرا تیرا شکر کرتا میں, اور باپ دعا کرتا ہوں کہ تو ان کو استعمال کرنے کی بھی حکمت دے کہ یہ اس تحفے کو اچھے سے استعمال کرنے والے ہوں. قادر مطلق باپ, اس اچھے تحفے کو باپ تیرے نام کے لیے, تیرے کلام کے لیے باپ جگہ جگہ پہ استعمال کرنے والے, اور تیرا نام عزت اور جلال پاتا چلا جائے. قادر مطلق باپ, میں تیرے رحم تیرے فضل کو ان کی زندگی پر مانگتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ تو ایک نیا جلانے کا تاکہ اور زیادہ ہم تجھ میں پڑھ چل سکیں. اس چرچ کے لیے, نیو ایئر اسلام چرچ کے لیے تیری برکت, تیری رحم, تیرے فضل کو مانگتے تیرے